लोगों का रब हूं। और फरमाया खबरदार सुन लेना, लन तरौ रब्बकुम हत्ता तमूतू, तुम अपने रब को नहीं देख सकते जब तक कि मौत ना आ जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल से बचने के लिए 3 निशानियां बयान की हैं। नंबर 1, कैसा होगा भाई? वो काना होगा, और अल्लाह काना बेऐब है, ये ऐबदार होगा। नंबर 2, उसकी पेशानी में क्या लिखा होगा? काफिर। अब लोग कहेंगे भाई पता नहीं, हम तो इंग्लिश मीडियम से पढ़ने वाले हैं, हमको कैसे पता चलेगा कि क्या लिखा है? ये भी वही मुश्किल होगी ना, कैसे पढ़ेंगे भाई? क्यों उर्दू पढ़ना तो इंसल्ट है भाई, तौहीन है, पुराने बेवकूफों का काम था। अब तो गो इन टैक्सी चलाने वाला भी बच्चा बाहर खेल रहा है तो क्या कहता है? अंदर जाओ नहीं कहता, कहता गो इन। तो टैक्सी चलाने वाला भी कहता है गो इन। क्यों? मैंने कहा क्यों? अरे पाकिस्तानियों ने उर्दू जबान बोल के बर्बाद कर दिया। मैंने कहा बस पाकिस्तान को तू ही बहाने वाला है आगे। मेरे भाई अब सवाल ये है, क्या लिखा होगा? काफिर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद में ईमान शर्त है, मोमिन जो भी होगा चाहे लिखना पढ़ना जानता हो या अनपढ़ हो, बिल्कुल हो, लेकिन दज्जाल के फितने से बचने के लिए अल्लाह ताला उसको भी दज्जाल के पेशानी पर काफिर लिखा है, तो हर मोमिन को अल्लाह ताला अपने से पढ़ लेने की तौफीक अता कर देगा। वहां पढ़ने लिखने का ईमान शर्त है। 2 अलामत हो गई। नंबर 3, आपने साथ फरमाया रब किसी को दिखलाने के लिए नीचे नहीं आता, और जब तक इंसान मरता नहीं तब तक अपने रब का दीदार नहीं कर सकता। दुनिया में जो कहे हम तुम्हारे रब है, झूठा होगा। वो क्या होगा? झूठा होगा। इसलिए आपने साथ फरमाया कि याद रखो वो झूठा होगा। क्यों? अपने रब को तुम देख नहीं सकते जब तक कि मौत ना आ जाए। अल्लाह आपने साथ फरमाया वइन्न मिन फितनतिही, उसका फितना था सुनो, वइन्न मिन फितनतिही, उसके साथ उसके फितनों में से एक फितना यह भी है कि उसके साथ जन्नत भी होगी और जहन्नम भी होगी। जो उसकी बात मानेगा वो जन्नत में डालेगा, और जो उसकी बात नहीं मानेगा उसको वो कहेगा मैं तुम सब लोगों का रब हूं, मेरे ऊपर ईमान लाओ, देखो मैं मारता हूं और जिलाता हूं। जो कहेगा हाँ आप भी हमारे रब हैं, उनको कहां दाखिल कर देगा? जन्नत में। लेकिन जो वो जन्नत बनाया होगा, जब अपने फरमाबरदारों को उसमें दाखिल करेगा तो अल्लाह ताला उसको जहन्नम बना देगा। और जो इनकार करेंगे कि नहीं तू कज़्ज़ाब है, दज्जाल है, हमारा रब अल्लाह वहदहू ला शरीक है, गुस्से में आकर के उसको जहन्नम में डालेगा। आग जलती ही नहीं होगी, लेकिन मोमिन के लिए अल्लाह ताला उसको चमन और गुलो गुलजार बना देंगे। आपने साथ फरमाया जिस तरह हज़रत इब्राहीम पर अल्लाह ने आग को बरदन व सलामत बना दिया, ऐसे दज्जाल जिस मुसलमान को अपनी बात न मानने की बिना पर जहन्नम में डालेगा, वैसे ही अल्लाह ताला नमरूद की आग की तरह हमारे दज्जाल की आग को हमारे मोमिन उम्मती के ऊपर बना देगा। फिर आपने साथ फरमाया फमन इब्तला फमन इब्तुलिया बिनारिही, तुम में से जिस इंसान को आग में आजमाए और कहे मेरी बात मानो वरना जहन्नम में डाल दूंगा, आने फरमाया उसकी बात नहीं मानना, जहन्नम में कूद, उसकी जहन्नम में कूदा, अल्लाह ताला उसकी जहन्नम को तुम्हारे लिए जन्नत बना देगा। और वह इन्न मिन फितनतिही, और दज्जाल के फितनों में से एक फितना यह भी है वो अकेला नहीं होगा, उसके साथ बड़े मुवक्किल होंगे। मुवक्किल जानते हैं ना? शैतान भाई। क्या? जैसे हमारे यहाँ बाबा कहते रहे पहुंचे इनके पास मुवक्किल है। अच्छा भाई बड़े मुवक्किल हैं, कह दो जहां मुसलमानों पर जुल्म हो रहा चले जाएं, जरा काफिरों का मुकाबला करें। नहीं, मुवक्किल को इतनी फुर्सत नहीं को अच्छा काम करने के लिए जाए। ये जितने मुवक्किल है बाबा के ना महा शैतान। रसूलों आप इरशाद फरमाते हैं उनके साथ क्या होगा? शैतानों की बहुत बड़ी जमात होगी जो उसके मुवक्किल बने होंगे। तुमस्सिलुहु अला सूरतिन नास, और वो इंसानों की शक्ल में आएंगे, यहां तक कि देहात में जाएंगे। सबसे पहला फितना कहां जाएगा? वो
دیہات میں جائے گا، اور دیہات میں جانے کے بعد ایک بدو، ایک ان پڑھ جاہل سے کہے گا میاں تمہارے ذرا بتاؤ اگر میں تمہارا باپ زندہ ہے؟ نہیں میرا باپ تو مر گیا، ماں بھی مر گئی۔ اچھا اگر میں تمہارے باپ تمہاری ماں دونوں کو تمہارے سامنے زندہ کر کے اٹھا دوں قبر سے اور تمہارے سامنے آ جائیں تو کیا خیال ہے، تو ہمارے اوپر ایمان لا لے گا؟ اب ذرا سوچے ماں باپ کی محبت میں کہ ارے بھائی کہاں سے اللہ کی رحمت آ گئی، ضرور آپ زندہ کر دیں۔ اتنے میں اللہ اکبر، اتنے میں جو اس کے ساتھ شیطان ہو گئے موکل، ایک عورت اس کی ماں کی شکل اختیار کرے گا عورت بن کر کے، اور دوسرا مرد بن کر کے اس کے باپ کی شکل، اور دونوں آئیں گے اور کہا دیکھو یہ تمہاری ماں زندہ ہو کر کے تمہارے اپنی آنکھوں سے دیکھو۔ اللہ اکبر، ماں باپ مرے ہیں لیکن بیوقوف بنانے کے لیے شیطان اپنے موکل کو دجال نے ایک کو ماں بنایا دوسری کو اور چلے آ رہے ہیں، یہاں تک کہ وہ ماں باپ آئے تو آنے کے بعد کہتے ہیں یا بنیا تؤمن بہی، ارے میرے دلارے بیٹے یہ بڑا پہنچا ہوا ہے، کب سے تم چھوٹے سے تب ہم مرے تھے اور آج اس نے ہمیں زندہ کر کے تمہارا دیدار کرا دیا، ارے یہ تو رب العالمین ہے، اس پر ایمان لاؤ، یہی خدا ہے جو آسمان والا نازل ہو گیا ہے۔ وہ بدو بھی چمٹ جائے گا، ہم تو سوچتے تھے اللہ کو دیکھیں گے، یہاں تو اللہ سے معارکہ بھی کرنے کا موقع مل رہا ہے۔ وہ ان پڑھ تو تھا ہی، کہہ نہ سکا، سیدھے کیا ہو گیا وہ اس پہ اوپر ایمان لا لیا۔ چلو پھر اس کے بعد ایک شخص کو بلائے گا، بلانے کے بعد کہے گا کہ میں تم کو قتل کر رہا ہوں، میں قتل کر رہا ہوں، اور اس کو قتل کر دے گا، کہا میرے اوپر ایمان لاؤ، کہا کہ نہیں ایمان نہیں لے، قتل کر دے گا۔ قتل کرنے کے بعد اس کو زندہ کرے گا، زندہ کرنے کے بعد کہے گا بتاؤ میں اب ہم کو اپنا رب مانتے ہو کہ نہیں مانتے، میں تمہارا رب ہوں کہ نہیں؟ کہا اب پتا چل گیا جس دجال کی خبر نبی نے دیا تھا وہ تو ہی ہے، ساری محنت اس کی بیکار گئی، سارے گاؤں کے لوگ پریشان، کہا انت الدجال عدو اللہ، ارے کانا دجال تو اللہ کا دشمن ہے، اور ہمارے نبی نے بہت پہلے پیشین گوئی کی تھی، بلکہ ایک روایت میں آگے آ رہا وہ اٹھے گا تو کیا کہے گا، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم تیرے اس کارنامے کے پہلے سے زیادہ ہمیں یقین ہو گیا اللہ کے رسول کے فرمان پر، اور پتا چل گیا کہ تو ہی دجال ہے، ہمارے نبی نے ہی پیشین گوئی کی تھی۔ اور آگے بڑھا بہیں، اب وہاں دال گلائی نہیں گلی، کیوں بھاڑا پھوڑ دیا اس نے، ایک مرد مومن نے سب کا مسئلہ، اب وہاں سے بھگا، نہیں یہاں دال گلائی نہیں گلے گی، چلو یہاں سے، پھر بھگا وہاں سے، اور جانے کے بعد ایک بدو ملا، گاؤں کے اندر داخل ہوا، تو گاؤں کے بدو سے کہتا تمہارے کتنے اونٹ ہیں؟ کہا اتنے، کہا کچھ اونٹ مر بھی گئے، کہا جہاں بہت سارے اونٹ مر گئے ہیں، کہا اگر تمہارے مردہ اونٹوں کو زندہ کر دوں تب ہم کو خدا مانے گا؟ کہا بالکل، مار کر کے زندہ کرنا خدا کی خصوصیت ہے، آپ کو رب العالمین مان لیں گے۔ چلو بھائی، اتنے میں شیطان جو موکل اس کے تھے، پتا چل گیا موکل کتنے خطرناک ہے، آج بھی بابا کے موکل ایسے ہی شیطانی کام کرتے ہیں، موکل اس کے ساتھ ہیں، کیا کرنا بھائی ایسا کرو، اس کے جتنے اونٹ مرے تھے سب اونٹوں کی شکل میں آ جاؤ، سب موکل اس کے اونٹ بن کر کے چلے آ رہے ہیں۔ اب دجال کیا کہتا ہے، دیکھو یہ تمہارے اونٹ ہے، ہاں یہی اونٹ ہمارا ہے جو مرا تھا۔ کہا بولو مجھے میرے اوپر ایمان لاتے ہو؟ کہا بالکل ہم تسلیم کرتے، آپ رب العالمین ہیں۔ آگے بڑھا، اللہ اکبر، بہت سارے لوگ قحط میں تھے، میں نے بتایا کیا دجال کب ہوگا؟ 3 سال قحط کی وجہ سے، چوتھا سال جب شروع ہوگا تو کلی طور پر سارے لوگ مرتے ہوں گے، کھانے پینے کی کوئی چیز نہیں ہوگی۔ اب دجال لوگوں کی اس مجبوری سے فائدہ اٹھائے گا۔ پہنچا اور کہتا ہے گاؤں والوں سے بھوکے مر رہے ہیں، ارے بھائی کیا بات ہے کھانے کی نہیں؟ ارے نہیں صاحب کچھ نہیں، بادل کو حکم دیا بارش برس گئی، اور پھر کھڑا ہوا زمین کو حکم دیا اے زمین فصل اگا دے اسی وقت تیار ہو جا، ارے صاحب ریڈی میڈ فصل تیار ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ بھی فصل نکالتا ہے تو 6 مہینے